بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم وفقني لموافقة الأبرار وجنبني فيه مرافقة الأشرار وآوني فيه برحمتك إلى دار القرار بإلهيتك يا إله العالمين وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك واجعلني فيه من الفائزين لديك واجعلني فيه من المقربين إليك بإحسانك يا غاية الطالبين. خدایا سحمزاد یان سی دیرین دی جاق بینو نیا یریکا توکل بهن کنی زمدین وچوک دوانا دیرین دی جاق بینو نیا कामयाब और कामरान वहन सोंखन कुन जुमरीनु वचुक यदि सहमजादी छन ला नया कामयाब सोंखन कुन जुमरीनु गोचुक दवन दिरिन दी जाप बिनो खुदाया यदि सहमजाती मुकर्रब और गिंगोर यदखन कुन जुमरी नया संगोचुक यदि सहमजाद नया गिंगोर गोचुक बि एहसानिका दुसान यदि सहमजाती एहसानिका हक बल रसना यदि सहमजाती एहसान ये सहमजाती शज़े का या गायत तालिबीन खुदाया ये सहमजात पर जसनार दे चलखन कुन गामी आखिर चल बाय पिचीस पो ये सहमजात पो इन आखिरी इंसान कुनी चीश चलत चीश थो या चीशी को थन मो वनंग अयंग गामी आखिरी आरज़ूना तमन्ना पोए से चल बाय पिचीस पो ये सहमजात पो इन वनदीन अदाला तवक्कुल पोई माना पो छिन जरबायत पो और खो सूसी खुदाई का तवक्कुल बेत दोइन तवक्कुल पो दो इनकी अदा से गा चीज बेत नारे लश बेत जस नारे दो खेरे खुदाई के कलबिया खुदाई के एतमाद बेसे खुदाई के इत्मीनान बेसे अदा से लस पो बिया दोमेन की मसलन लस पो मबिया मसलन अदा से जी पो मल मताव गा खुदाई के तवक्कुल बेसे दुख पिन खुदाई के फांस याक पिन जरनारे दौल तवक्कुल मिजर बेत पिन वो चीज़ अपने मथांग आता जी पोतावेत छू तांगत लुट पोतांगत सोन पोतांगत ताशों पोबेत लेकिन खो मसालन सोन पोस्क्यो दोल फालू खुर बो दोल याहमो वो दोल इसके तो थोक ओ माइट पो दे चीज़ उन गामा खुदाई का कलबेन लस पो आता बेसे ना खुदाई के इत्मीनान बेसे दे लस पो खुदाई का कंसा बेत पिन दोमेन के आता से लस पो माल माबिया मसालन खुदाई का कल या जरब दोमेन वना खुदा बंद आलम ये क्या अकुल बेमाना पो मसालन इंसान चिक हंदोक पे नंगा चों से न कामल आपा मिशा हंदोक निशों दो लोग स्ट्रोक में दरबिन दो ताकुल जरूरीमें खो हंदोक पे तो थोड़ा ओ माला कसका फरी शू फरी दो नहीं फिर ज़रे खुदा क्या ताकुल बसोमा तो दो में नर इंसान या कसिया न फुट क्यों मैं ये न दमे या शू के न रिली क्यों मैं ये न दमे वन चीज़ों मुझे बना ताकुल पोखरे न अतासी लस पो बिया बेस न दो भी फेल पोई फरी दो ओ मत पी फायदो ही फरी दो ये समार पोई फरी महंग आता खुदाई का एतमाद बेसी याक़ा खुदाई का तवक्कुल बे दो में नारे तवक्कुल जरजर बा ये नमे वना तवक्कुल पे खुदाई के सूसी बेंजर बची नारे मुअमिन कुल्ला खुदावंद आलम सहमजाती का तवक्कल बेरगुस पायत पीन वना खुदावंद आलम सहमजाती का तवक्कल बे जर माना बुदन की लस पो आता से बिया लस पो बेस बिल जेनु देखना खुदाई का एतमाद बिया कंसा बिया खुदा तवक्कुल मानव खुदा ngati goskin sha wakil sha खुदाई के एतमाद बिया खुदाई के इत्मीनान बिया ngata ngasi mana ngata la खुदाई के इत्मीनान met पर या मसलन ngata ngasi लस पो माबिया ngata ngasi खुदा वहाँ चिबे ने बेज जब दो सही में खुदा वहाँ चिबे ने बेज जरबात पो दंग नाम जरबिन जबना लस पो ngata ngasi बेस मसलन ngata ngasi जी पोला छूता से लुता से सोनता से दे गंगा बेस ना खोखुरी शराइत पे कत्तवा तब से देखना खुदा बंदा आलम सीधी ला थोक लहमो ओमो चामिन ओमो स्केत ओमो कम ओमो दो खुदा ये लगतो जरबी दूल जरबिन
توکل و نه خداوند عالمی صاحب ذات के खसूस तवक्कल भी जबना मुमिन को निश्चित तवक्कल बैठ पिन और गा सोची से खुदाई का तवक्कल बिस्नारे दे इंसान बोई फरी खुदाई साहब ذات हो शोबसिन खुदाई साहब ذات को सुखे लस्कुन गामा स्ट्रांग मायत पो और दो ट्रांग चुक मायत पो दो लियाहमो वाला खुदावंद आलमी सी सियत सबब हो मत पो दूंगामा खुदावंद आलमी साहब ذاتی اختیاری نیوت वना दे बिजला कुरान इब्न कसल भी गाँ सूचिगला खुदावंद आलमी से रोह बेसनारे गाँ सूचिगला खुदा रोह बेसनारे फेक सूख ला रेस थवमत सूख का गालिब गामत रेस थवमत गाँ सूचिगला खुदावंद आलमी से फेक रोह बिया पेकन लग लेन जसनारे दे वाले चुए जबना सूल खोला रोह बिंगन नमेत अगर खुदावंद आलमी नजर इन हो गए नारे बाहर हल दे वाला फे लस बोल यहमो गामेत वना खुदा से सूल रोह बेसनारे सूख का गालिब गामेत खुदा सूसी अगा सूचिला खुदा रोह मसोनारे को दुनिया का चुवायनेत जरबचिना खार जलील वायनेत खुलस गामा बिजिक पयनेत मुश्किल गुनगामिन को फोक पयनेत वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان شبی در محفلی ذکر علی بود شنیدم عارفی فرزانه فرمود اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری بسوزی گر هزاران پوست داری مولا علی جان مولا علی جان علی سرحلقه اهل یقین است مسیح و هادی دین مبین است به محشر ذاتش بحر الهی ولای او بده حسن حسین ولای او بده حسن حسین مولا علی جان مولا علی جان اگر دست علی دست خدا نیست چرا دست دگر مشکل گشا نیست اگر دست علی دست خدا نیست چرا دست دگر مشکل گشا نیست چرا دست دگر مشکل گشا نیست مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد